पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात इल्तिवा के सुप्रीम कोर्ट का 4 रुकनी बेंच केस की मजीद आज समाअत करेगा। गुज़श्ता रोज़ सुप्रीम कोर्ट का 5 रुकनी बेंच टूट गया था। जस्टिस अमीनुद्दीन ने जस्टिस काजी फायज ईसा के फैसले के तनाजुर में केस सुनने से मुआज़रत कर दी। बेंच में चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस एजाजुल एहसन और जस्टिस जमाल मंदोखेल शामिल होंगे। गुज़श्ता रोज़ जस्टिस काजी फायज ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने आर्टिकल 184(3) के तहत असखुद नोटिस के तमाम केसेस मुलतवी करने का हुक्म दिया था। 5 रुकनी बेंच हो या फुल कोर्ट कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इमरान खान का ट्वीट। चेयरमैन PTI कहते हैं इम्पोर्टेड हुकूमत और इलेक्शन कमीशन आइन का मजाक उड़ा रहे हैं। मुखालिफिन इंतखाबात से खौफजदा हैं। ये सज़ा याफ्ता लीडर्स को क्लियर कराने की खातिर आइन की हुक्मरानी तबाह करने के लिए तैयार हैं। सर्टिफाइड आइन शिकन के मुंह से आइन का नाम लेना भी घिनौना मजाक है। चीफ ऑर्गेनाइजर मुस्लिम लीग नून मरीम नवाज का इमरान खान के बयान पर रद्द-ए-अमल। कहा, जो साजिश तुमने नए सहूलतकारों की मदद से तैयार की वो पकड़ ली गई है। मुल्क, रियासत और इदारे दहशतगर्द और फितने के हुक्म पर नहीं चल सकते। अदालती इस्लाहात बिल सुप्रीम कोर्ट को मजबूत करेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ट्वीट। लिखा, इस बिल से बेंच की तश्कील और आर्टिकल 184(3) के अमल को शफाफ और जामे बनाने में मदद मिलेगी। बिल की मंजूरी से इंसाफ की फराहमी में मदद मिलेगी। I wish to move that the bill to provide for certain practices and procedures of the Supreme Court, the Supreme Court Practice and Procedure Bill 2023 be passed. It has been moved that the bill provide for certain practices and procedure of the Supreme Court. The Supreme Court Practice and Procedure Bill 2023 be passed. अदालती इस्लाहात का बिल सेनेट से भी मंजूर। अपोजिशन का भरपूर एहतजाज भी किसी काम न आया। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड तरीक़ेकार बिल के हक में 60 और मुखालफत में 19 वोट आए। फाटा और ब्रिटिशान अवामी पार्टी के सेनेटर्स ने भी हिमायत की। अपोजिशन की बिल कायमा कमेटी के सपोर्ट करने की तहरीक मुस्तरद। बिल की मंजूरी के दौरान अपोजिशन अरकान का शोर शराबा, चेयरमैन डाइस का घेराव, बिल की कॉपीज फाड़ दी। एहतजाज के बाद अपोजिशन अरकान ईवान से बाहर चले गए। बिल के तहत चीफ जस्टिस का अज़खुद नोटिस का इख्तियार महदूद। बेंचेस की तश्कील और अज़खुद नोटिस का फैसला एक कमेटी करेगी। कमेटी में चीफ जस्टिस और 2 सीनियर तरीन जजेस होंगे। चेयरमैन सेनेट ने बिल सदर मुमलिकत को इरसाल कर दिया। मंजूरी के बाद बिल बाकायदा बन जाएगा। पार्लियामान ने कानून साजी से सुप्रीम कोर्ट को मजबूत किया है। सुप्रीम कोर्ट के तमाम जजेस बराबर हैं। विफाकी वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, शख्सियत को मजबूत करने के बजाय निज़ाम को मजबूत होना चाहिए। 2 दहाइयों से सुप्रीम कोर्ट में नया रुझान देखा। ऐसे सोमोटो लिए गए कि लोगों ने उंगलियां दांतों में दबा लीं। असखुद नोटिस की वजह से अरबों डॉलर्स के नुकसान रियासत ने उठाए। सेनेटर फारूक एच नाइक बोले, कानून साजी से सुप्रीम कोर्ट की ताकत बढ़ी है। सियासी फैसले पार्लियामान में होने चाहिए, किसी और फोरम पर नहीं। अदालत के बजाय सियासी फरीकैन मिलकर फैसला करें कि इलेक्शंस कब होंगे। सुप्रीम कोर्ट खुद को सियासत की दलदल से महफूज रखे। इंसाफ के पलड़े बराबर होंगे तो तारीख याद रखेगी। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ के सुप्रीम कोर्ट के बाहर गुफ्तगू। कहा, अदालत में जो दरारें नजर आ रही हैं वो दूर होनी चाहिए। इख्तलाफात मुल्क के लिए अच्छा शगुन नहीं है। मुज़ाकरात होने तो हैं, तमाम स्टेक होल्डर्स को शामिल किया जाए। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह बोले, मुल्क में सियासी पारा कम होना चाहिए। लोगों को मामलात के हल करने के लिए मुशावरत से काम लेना चाहिए। 12 या 16 अगस्त के बाद हमारी हुकूमत नहीं होगी। सुप्रीम कोर्ट को शिकस्त देने की कोशिश हो रही है। कोई सान्या हो गया तो मुल्क बड़े बहरान से 2-4 हो जाएगा। PTI रहनुमा फवाद चौधरी की गुफ्तगू। कहा, हम आइन और सुप्रीम कोर्ट के साथ खड़े हैं। मुकर्ररा वक्त पर इलेक्शन ना हुए तो PTI वकला के साथ सड़कों पर होगी। शाह महमूद कुरैशी ने खबरदार किया कि आइन के खिलाफ कोई इकदाम जमहूरियत के लिए नुकसानदेह है। इलेक्शन कमीशन को वक्त पर इंतखाबात कराने चाहिए। PTI ने कभी बात करने और बैठने से इनकार नहीं किया। असद उमर ने कहा कि आइन सब के लिए मुकद्दम है। सुप्रीम कोर्ट पर दबाव डालने की हर कोशिश के खिलाफ खड़े हैं। पार्लियामेंट भी सुप्रीम कोर्ट को डिक्टेट नहीं कर सकती। PDM हुकूमत इलेक्शन रोककर कौमी सलामती से खेल रही है। मरकजी सदर PTI चौधरी परवेज इलाही की तनकीद। साबिक अरकान कौमी असम्बली से मुलाकात के दौरान कहा, बदनीयती पर मबनी कानून साजी की कोई आईनी हैसियत नहीं, चाहे वो पार्लियामेंट ही क्यों ना करे। पार्लियामेंट सुप्रीम जरूर है, लेकिन हुकूमत को मालूम होना चाहिए कि सुप्रीम कोर्ट भी सुप्रीम है।
عدالتی اصلاحات آئینی ترامیم کے بغیر نہیں ہو سکتی. ایسے قانون پاس ہوگا تو 15 دن میں کالعدم ہو جائے گا. پی ٹی آئی کے سینیٹر علی ظفر کا بل کمیٹی میں نہ بھیجنے پر اعتراض. بولے سپریم کورٹ میں آئینی مسئلہ چل رہا ہے. عدالت پوچھ رہی تھی آئین میں کہاں لکھا ہے کہ پیسے نہ ہونے پر الیکشن لیٹ کیا جا سکتا ہے. قائد حزب اختلاف شہزاد وسیم نے بل کو عدالت پر بالواسطہ حملہ قرار دیتے ہوئے کہا جن سی آر ٹی کی لائن نہیں بنتی وہ سپریم کورٹ رولز بنانے چلے ہیں. یہ اصلاحات کا نہیں ذاتی مفادات کا بل ہے. وزیر اعظم کا جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس واپس لینے کا حکم. وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا ریفرنس کے نام پر جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور ان کے اہل خانوں کو ہراساں اور بدنام کیا گیا. یہ ریفرنس نہیں تھا بلکہ آئین اور قانون کی راہ پر چلنے والے منصف مزاج جج کے خلاف عمران نیازی کی انتقامی کارروائی تھی. وزارت قانون نے اسمبلی صدر مملکت کو ارسال کر دیا ہے. خاتون جج دھمکی کیس میں عمران خان کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری آج تک معطل. فریقین کو نوٹس جاری. توشہ خانہ کیس میں عمران خان کو لمبی تاریخ مل گئی. سماعت 29 اپریل تک ملتوی. دوسری جانب اسلام آباد ہائی کورٹ میں عمران خان کے خلاف مبینہ بیٹی ٹیریان چھپانے سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی. عدالت نے عمران خان کے خلاف نااہلی درخواست قابل سماعت ہونے پر فیصلہ محفوظ کر لیا. ادھر عمران خان نے نیب نوٹس کو ترمیمی قانون کے تحت غیر قانونی قرار دے دیا. کہا نیب اپنے اختیار سے باہر بھیجا گیا. نوٹس فوری طور پر واپس لے. کچے میں ڈاکوؤں کی سفارش پر ایس ایچ اوز اور چوکی انچارج تعینات ہونے کا انکشاف. ایس ایس پی کشمور کند کوٹ کی رپورٹ پر آئی جی سندھ کا ایکشن. کشمور کند کوٹ میں ڈاکوؤں سے رابطے کے الزام پر 3 ایس ایچ اوز معطل. 7 چوکی انچارج سمیت 26 اہلکاروں کو بھی معطل کر کے بی کمپنی بھیج دیا گیا. معطل ایس ایچ او قادر بنگوار کچھ دن پہلے پولیس مقابلے میں ہلاک ڈاکو کا کزن. ملک کے بیشتر شہروں میں آج بھی گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان. محکمہ موسمیات کے مطابق اسلام آباد، چاروں صوبوں، کشمیر، گلگت بلتستان میں بادل برس سکتے ہیں. تیز ہوائیں چلے گی. چند مقامات پر ژالہ باری اور پہاڑوں پر برف باری متوقع ہے. پنجاب کے کئی شہروں میں رات گئے بھی بارش کا سلسلہ جاری رہا. اسلام آباد، راولپنڈی، گجرانوالہ، لاہور، اٹک، جہلم، سرگودا، اوکاڑا، بھکر سمیت کئی شہروں میں بادل برسے. بارشوں سے فصلوں کو شدید نقصان. تیز ہواؤں سے موسم سرد ہو گیا. بلوچستان میں سیلابی صورتحال. ہرنائی کا کوئٹہ سے رابطہ منقطع. کوئٹہ، چمن، شاہراہ بھی سیلابی ریلوں سے متاثر ہوئی. وزیر خزانہ اسحاق ڈار کا ملک میں بہت زیادہ مہنگائی کا اعتراف. سینٹ اجلاس میں خطاب کرتے ہوئے کہا پاکستان ڈیفالٹ نہیں کرے گا. ہم مسلسل بین الاقوامی ادائیگیاں کر رہے ہیں. ساتھ زر مبادلہ کے ذخائر میں بھی بہتری آئی ہے جو 10 ارب ڈالر سے بڑھ گئے ہیں. کوشش ہے جون تک ذخائر کو 13 ارب ڈالرز تک لے جائیں گے. چین کو 2 ارب ڈالرز واپس کیے، وہ واپس آ گئے. مزید کچھ آ رہے ہیں جبکہ آئی ایم ایف سے ٹیکنیکل باتیں مکمل ہو چکی ہیں. ملک میں غیر ملکی زر مبادلہ کے ذخائر میں کمی. اسٹیٹ بینک کے پاس زر مبادلہ کے ذخائر 35 کروڑ ڈالر کمی سے 4.2 ارب ڈالر رہ گئے. کمرشل بینکوں کے ذخائر 5.57 ارب ڈالر کی سطح پر آ گئے. ملک کے مجموعی زر مبادلہ ذخائر 9.18 ارب ڈالر کی سطح پر آ گئے. 92 نیوز کی خصوصی سحر ٹرانسمیشن رحمت رمضان. قاری محمد ذیشان حنیف نے دلکش آواز میں تلاوت کلام پاک پیش کیا. میزبانی معروف اینکر جنید اقبال نے کی. مہمانوں میں پروفیسر سعید احمد خان، ڈاکٹر شبیر احمد جامی اور ڈاکٹر سید حامد فاروق شامل تھے. ام المومنین سیدہ صفیہ سلام اللہ علیہ کی حیات طیبہ پر تفصیلی روشنی ڈالی گئی. قوال، شعر میاں داد اور ہم نواؤں نے خوبصورت کلام سنا کر سما باندھ دیا.